नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सरकारे गौसे आज़म इरशाद फरमाते हैं कि जब नफ्से अम्मारा मुतमइन्ना में तब्दील होता है और उसके अंदर सब्र का ज़र्फ़ जब लामहदूद होता है, उस वक्त जो शख्स अल्लाह तबारक व ताला के साथ सब्र इख्तियार करता है, उसके लिए दुनिया में खुदाए ताला की बेशुमार मदद और आखिरत में बेशुमार नेमतें होती है। जैसा कि वो खुद कुरान करीम में इरशाद फरमाता है कि साबिरों के लिए जो है बेहिसाब अज्र है। सब्र करने वालों के लिए साबिरूना अजरुहुम बिगैर हिसाब, साबिरों के लिए यानी ये समझिए कि एक इंसान जो है सब्र कर रहा है, तो सुना होगा हमने कि सब्र का फल मीठा होता है, और बहुत सारे लोगों ने सब्र किया होगा और सब्र के बाद जो है उनको जो है कुछ ना कुछ अच्छा नतीजा भी मिला होगा। तो जिसका छोटा सी सब्र होता है उसको भी पॉजिटिव नतीजा मिलता है, क्योंकि जो नफ्से अम्मारा में डूबा हुआ है उसका सब्र इतना बड़ा नहीं होता, उसका सब्र छोटा होता है। उसके छोटे सब्र का उसको छोटे सब्र का भी बदला मिलता है, उसको रिजल्ट्स मिलते हैं। जो सब्र करने वाले होते हैं, जो अभी नफ्से अम्मारा में ही फंसे हुए हैं, वो भी सब्र करते हैं तो उनको भी उनके सब्र का रिजल्ट मिलता है, अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो जब नफ्स से मुतमइन्ना वाला हो जाएगा, अब उसके सब्र का पैमाना जो लामहदूद हो गया, जो बहुत बड़ा पैमाना हो गया, जब उस पैमाने के साथ अब वो सब्र करेगा, अब जब वो इतने बड़े पैमाने के साथ बड़ा सब्र करेगा तो उसके लिए अज्र भी छोटा नहीं होगा, उसके लिए अज्र भी जो है बड़ा रहेगा। और वो भी कैसा अज्र रहेगा? अजरहुम बेगैर हिसाब। कुरान ने कहा कि हिसाब के बगैर का अज्र रहेगा, क्योंकि सब्र का मादा भी जो है ये लामहदूद हो गया। अब उसके ऊपर जो भी अल्लाह तबारक व ताला के साथ जो सब्र करने का मतलब है, अल्लाह तबारक व ताला जो भी मामलात उसके साथ कर रहा है, जो भी मामलात, एक जमाने में वो बोलता था कि मुझ पर मुसीबत आ गई, बला ने घेर लिया, मुझको ये पेश आ रहा है, मुझको वो पेश आ रहा है, मुझको ऐसा लग रहा है, मेरे को वैसा लग रहा है, मुझको फला लग रहा है, मुझको ढिमका लग रहा है, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है, मुझसे ये वो फला, ये जो सब उसकी लैंग्वेज थी, जो उसको लग रहा था। अब जब ज़र्फ बड़ा हो गया, अब जब सब्र का ज़र्फ बड़ा हो गया और सब्र जो है जो लामहदूद सब्र अंदर आ गया, नफ्से मुतमइन्ना की पहचान, जब लामहदूद सब्र आ गया तो अब ये जो चीजें हैं ये एक उसकी जिंदगी में तिनके की हैसियत रखती है। फिर ये एक जो है समंदर सब्र के सामने जो एक कतरे की हैसियत रखती है। तो ये कुछ महसूस ही नहीं होता और वो इस पर आराम से ठहर जाता है, आराम से ठहर जाएगा और उसको कुछ भी उसका एहसास नहीं होगा जब नफ्से मुतमइन्ना वाला और उसके सामने बहुत सारी चीजें। इसलिए अल्लाह वालों को जब देखा गया है तो लोग हैरान थे कि ये इतनी बड़ी बड़ी चीजें ऐसे ही हैंडल कैसे कर लिए, इतनी बड़ी बड़ी चीजों को जो है ये एकदम इनके नजदीक फूल के जैसा कैसे हो जाती है, बड़े बड़े अंगारे इनके नजदीक फूल कैसे बन जाते हैं। तो उसकी वजह यह है कि ये बड़े से बड़ी जो तुम्हारे नजदीक जो मुसीबत अंगारे थे, उनके सब्र के पैमाने की आगे जो है एक तिनके की भी हैसियत नहीं रखते थे। उनके जो है सब्र के मैदान में एक राई के दाना बराबर की भी हैसियत नहीं रखते थे, इसलिए उनको उसका कुछ फील नहीं हुआ और उनके लिए वो राई का दाना होना ना होना एक बराबर था। तो वही, और जब आदमी इस सब्र तक, इस नफ्से मुतमइन्ना के मकाम पे आकर सब्र इख्तियार करता गए, इस सब्र का साथ लेकर के आगे बढ़ता गए, तो उसे बहुत बड़े बड़े जो है और इनाम इकराम मिलते हैं। वो जो आगे नफ्स
جو راضی پر رضا رہنے والا ہے، جو راضی اور مرضیہ ہو کر کے آگے بڑھنے والا نفس ہے، وہ بھی آپ کو اسی سہارے سے ملے گا، اس کے بعد ہی ملے گا. اور وہ جو نعمت اور انعام و اکرام ملے گا اس کا ہم احسان بھی نہیں چکا سکتے، اس کو سمجھ بھی نہیں سکتے ہیں. تو جب غوث اعظم وہی فرما رہے ہیں کہ جو شخص حق تعالی کے ساتھ صبر اختیار کرتا ہے اس کے لیے دنیا میں خدا کی بے شمار مدد ہے، اور آنے والی زندگی میں، آخرت میں بھی، آئندہ زندگی میں بھی اس کے لیے بڑی نعمتیں ہیں. آنے والی زندگی میں بھی اس کے لیے، ہاں سرکار غوث اعظم فرما رہے ہیں کہ آپ نے اب لے گئے، کیونکہ جو صبر ہی نہیں کر سکتا، صبر پہلی سیڑھی ہے. صبر، کیونکہ اب جو نفس امارہ میں گرے ہیں وہ جو صبر سمجھتے ہیں، وہ صبر سمجھتے ہیں، وہ چھوٹے سے جو انہوں نے ایک کام کیا ہے وہ اس کو صبر سمجھ رہے ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں کہ یہ بہت تھوڑا سی صبر انہوں نے کیا ہے، اور جبکہ اسی پہ ان کا پیمانہ بھر گیا ہے. جب یہ جو نفس امارہ والے کے صبر کی، کہتے نا یہ صبر کی جو انتہا ہے، تو نفس امارہ والے کے لیے وہیں سے وہ شکر بھی وہ وہیں سے سمجھتا تھا. لیکن جو ہے یہ جو نفس مطمئنہ والا ہوتا ہے، جس کا صبر کا ضرب اب اس کے شکر کا ضرب بھی اعلیٰ ہو جاتا ہے. یہ جس کو مصیبت سمجھتا ہے نفس امارہ والا، اور قابل صبر چیز سمجھتا ہے، پھر وہ اللہ والوں کے نزدیک اللہ تبارک و تعالیٰ امتحان لے لے تو وہ قابل شکر چیز ہوتی ہے. یہ شکر کیا جائے اس موقع پر، مولا کا شکر ادا کرنے کا موقع ہے کہ اس نے ہم کو چن لیا. مولا جو ہے، مولا نے مجھے یاد کیا. سیدہ رابعہ بصریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے آتا ہے کہ جب ان پر مصیبت نہیں آتی تو وہ متوجہ ہوتی تھی کہ اللہ آج ناراض ہے، کہ مجھ سے کوئی خطا ہو گئی، کہ مجھے معاف کر دے. ان پر مصیبتیں نہیں آتی تو یہ باتیں سمجھنے کے لیے اپنے نفس کو مطمئنہ کے مقام پہ لاؤ گے تب سمجھ میں آئے گا کہ ان کی کیفیت کیا تھی. بہت لوگ یہ سوچیں گے کہ یہ جو صرف خامخواہ جملے ہیں، یہ صرف بولنے کی باتیں ہیں. یہ بولنے کی باتیں نہیں ہیں، یہ جینے کی باتیں ہیں. جو سیدہ رابعہ بصریہ جو کہہ رہی تھی کہ آج یار نے یاد ہی نہیں کیا، آج جو ہے مولا نے یاد ہی نہیں کیا، وہ صرف بول نہیں رہی تھی، وہ اس حقیقت، وہ ان کا حال تھا، وہ اسی میں جی رہی تھی. کیونکہ تمہارے صبر کا مادہ بہت چھوٹا ہے تو تم کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. تمہارا وہ مادہ بھر کے جو ہے، صبر کا مادہ بھر کے ابل جاتا ہے، لیکن ان کا بہت بڑا مادہ ہے. ان کو تو وہ یا کچھ کریں گے تو پتہ چلے گا. تو اللہ تبارک و تعالی ہم کو نفس مطمئنہ ملنے کے بعد جو صبر ملتا ہے، اس صبر سے جو انعام و اکرام ملیں گے، جو ہے مولا اس راہ کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے.